अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे भाई, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इंसान दूसरे किसी इंसान को नुकसान पहुंचाएगा, अल्लाह उसको नुकसान पहुंचाएगा। जो दूसरे को तकलीफ देगा, अल्लाह उसको तकलीफ देगा। चाहे वो किसी लिहाज से भी नुकसान पहुंचा रखा है, उसको माली लिहाज से, जिस्मानी लिहाज से या ज़बान के साथ तकलीफ देता है, नुकसान पहुंचाता है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस इंसान को नुकसान पहुंचाएगा। आज कल आप देखते हैं कि इख्तिजाज, रैलियां, धरने, एक हर मुसलमान का जमहूरी हक है, वो इख्तिजाज कर सकता है, रैलियां निकाल सकता है, लेकिन उसके अंदर जो नुकसानात होते हैं, मुल्की नुकसानात और अनफरादी तौर पर लोगों का नुकसान होता है। लोगों की गाड़ियां जलाई जाती हैं, गाड़ियां को तोड़ दिया जाता है, दुकानें जलाई जाती हैं, दुकानों का नुकसान, गाड़ियों का नुकसान, लोगों की जानों का नुकसान। तो मेरे भाई, इस नुकसान का कौन जिम्मेदार होता है? कोई जिम्मेदार नहीं बनता। जो इख्तिजाज के अंदर इस तरह के नुकसानात होते हैं, उनको कोई उनका जिम्मेदार नहीं बनता, कोई उनको अपने जिम्मे नहीं लेता। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त देख रखा होता है, अल्लाह की ज़ात देख रही होती है कि ये नुकसान कौन कर रखा है, किसका हो रखा है। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसका नुकसान हो रखा है, उसको तो सब्र देंगे, उस बेचारे को सब्र आ जाएगा, अल्लाह उसको बदला भी दे देंगे। लेकिन जो नुकसान करने वाला है, याद रखे, वो इंसान नहीं बच सकता, ना दुनिया में ना अल्लाह के यहाँ आखिरत में। अल्लाह उसका जरूर मुआसबा करेंगे, उसकी जरूर गिरफ्त करेंगे। इसलिए मेरे भाई, बचा करो, किसी दूसरे मुसलमान को तकलीफ देने से गुरेज किया करो। किसी भी सूरत में किसी दूसरे मुसलमान को तकलीफ ना दो, उसका नुकसान ना करो, ना माली ना जानी, ना उसका माल चराओ, ना उसको हाथ से तकलीफ दो, ना जबान से तकलीफ दो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, मन सलम अल मुस्लिमान मिन लिसानिही व यदिही, सही मुसलमान वो है जिसके हाथ और जबान से दूसरे मुसलमान महफूज रहें, दूसरे मुसलमान भाई को तकलीफ ना पहुंचे। लेकिन आज देखें आप, सबसे ज्यादा तकलीफ जो दूसरे मुसलमान को एक मुसलमान से पहुंच रही है, वो जबान से पहुंच रही है और हाथ से पहुंच रही है। अगर हम इस बात का तहैया कर लें कि हमने किसी दूसरे मुसलमान भाई को तकलीफ नहीं देनी, तो कभी मस्जिद से जूते चोरी ना हो, कभी मस्जिद से पंखे चोरी ना हो, कभी किसी का माल चोरी ना हो, किसी की दुकान का ताला ना टूटे, किसी की दुकान की चोरी ना हो, किसी के घर की चोरी ना हो। क्यों? कि हम ये समझते ही नहीं है कि दूसरे मुसलमान भाई की जान और माल हम पर हराम है। अगर हम ये बात समझें, इसके ऊपर हमारा ईमान और यकीन कायम हो जाए कि हमारी इसके ऊपर गिरफ्त भी होगी अल्लाह के हाँ, अगर हम दूसरे के जान और माल को नुकसान पहुंचाएंगे, तो हम कभी ऐसा काम ना करें। हम ज़बानी कलामी तो हम कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, हम फर्जी मुसलमान तो हैं, लेकिन असली मुसलमान हम बनने को तैयार नहीं हैं। अगर हम असली मुसलमान बन जाएं, तो हम कभी किसी के माल को नुकसान नहीं पहुंचाएं। और देखो, आप बाहर जो यूरोपियन ममालिक हैं, जहां पर सलाम तो नहीं है, वो सलाम को तो नहीं मानते, लेकिन इस्लामी कवानीन को जरूर मानते हैं। वो मुसलमान तो नहीं हैं, लेकिन मुसलमानों वाले रूल उनके अंदर जरूर पाए जाते हैं। ना वो मिलावट करते हैं, ना दो नंबरी करते हैं, ना किसी का माल चुराते हैं,
نہ بےایمانی کرتے ہیں، نہ جھوٹ بولتے ہیں۔ جو مسلمانوں والے کام تھے وہ ان لوگوں نے اپنا لیے ہیں اور وہ آج ترقی کر رکھے ہیں، ترقی کی راہ پہ جا رکھے ہیں۔ اور جو جتنے جرائم پیشہ کام تھے وہ تمام کے تمام مسلمانوں کے اندر آ گئے ہیں، اور آج ہم نام کے مسلمان ہو کے رہ گئے ہیں۔ آج ہم نے داڑیاں بھی رکھی ہوئی ہیں، ہم نمازیں بھی پڑھتے ہیں، سال بعد حج عمرہ بھی کرتے ہیں، اور رمضان میں کھل کر صدقہ خیرات بھی کرتے ہیں، زکوٰۃ بھی دیتے ہیں، لیکن چوری ہمارے اندر، ڈکیتی ہمارے اندر، دو نمبری ہمارے اندر، کرپشن ہمارے اندر، ملاوٹ ہمارے اندر۔ کون سا ایسا جرم ہے جو مسلمان نہیں کرتا؟ میرے بھائی، اصلی مسلمان بنیے، اصلی مسلمان نقلی مسلمان نہ بنیے، نام کے مسلمان نہ بنیے، کام کے مسلمان بنیے۔ اگر صرف نام کا مسلمان بننا ہوتا تو یقین جانو مشرکین مکہ سارے کے سارے کلمہ پڑھ لیتے، لیکن ان کو پتا تھا کلمہ پڑھ کر پھر ہمیں اصلی مسلمان بننا پڑے گا، یہ بت پرستی چھوڑنی پڑے گی، قتل و غارت چھوڑنی پڑے گی، لڑائی جھگڑا چھوڑنا پڑے گا، یہ بچیوں کو زندہ درگوز کرنا یہ چھوڑنا پڑے گا، بچیوں کو حقوق، عورتوں کے حقوق ان کو دینے پڑیں گے۔ لیکن آج حاجی صاحب کی اتنی بڑی بڑی داڑھی ہوتی ہے، 5 وقت کے نمازی ہوتے ہیں، حاجی صاحب بیٹی کا حق اس کو دیا نہیں، اس نے معاف کر دیا بھائیوں کو، اس نے بھائیوں کو معاف کر دیا۔ یہ حال ہے ہمارا۔ اگر ہر انسان اپنی صلاح کرے، اپنی صلاح کرے، اپنے یہ جو 5-6 فٹ کا ڈھانچہ ہے اس کی صلاح کرے، اس کے اوپر شریعت نافذ کرے، پھر اپنے گھر کے اوپر شریعت نافذ کرے، انشاءاللہ تمام کے تمام جرائم ختم ہو جائیں گے اور ہم ایک پکے سچے مسلمان بنیں گے۔ لیکن ہم تو جہاں تک ہمارا بس چلتا ہے، کسی کا مال چھیننے پر ہم گریز نہیں کرتے، لوگوں کے پیسے ہڑپ کر جاتے ہیں، داڑیوں والے حاجی صاحب، نمازی صاحب، کئی لوگوں کے پیسے ہڑپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ دکانداروں کا یہ حال ہے، کمپنیوں کے پیسے مار کے بیٹھ جاتے ہیں، کوئی فکر ہی نہیں ہوتی کسی کو دینے یا نہیں دینے۔ تو بھائی دینے تو ہیں نا، اگر آپ دنیا میں نہیں دو گے تو جس نے لینے اس کی تو کمیٹی ڈلی ہوئی ہے، اس نے تو آخرت میں بھی لے لینے ہیں۔ آج وہ تنگی برداشت کرے گا، لیکن کل جب آپ کو دینے پڑیں گے آپ کو تنگی برداشت کرنا پڑے گی۔ اللہ ہمیں پکا اور سچا مسلمان بنائے، مسلمانوں کے جان، مال، عزت، آبرو کا تحفظ کرنے والا بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔